बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हुकरामत मुगल। इसमें बात करने जा रहे हैं कि आतिश फ़शां बिलाखिर फट गया और लावा बहना शुरू हो चुका है, जिसकी लपेट में बहुत जल्द खलीज का एक अमीर तरीन मुल्क जो है, जिसको अपनी दौलत पर बड़ा नाज है, बुलंदो बांग इमारतों और सरमायाकारी और टूरिस्ट स्पॉट के जनाब कॉन्फिडेंस का शिकार था, अब उसका कॉन्फिडेंस शेक होने वाला है। वो बीज जो यूएई ने खुद बोया था, उसका कड़वीला जहरीला फल पककर तैयार हो चुका है। कल खबर आई जनाब इसराइल के वजीर आज़म के ट्विटर हैंडल से कि नेतन्याहू ने 24 से 26 मार्च के दौरान, यानी अमेरिका और ये जो ईरान जंग थी उसके दौरान दौरा किया है, और न सिर्फ ये है, उनकी मिलिट्री क़यादत ने भी वहाँ का दौरा किया। ये बात आनी थी कि जनाब हर तरफ इसकी गूंज फैल गई, हर तरफ ये आग लग गई कि ये कैसे मुमकिन है कि यूएई इस हद तक चला जाए कि ईरान से दुश्मनी में इसराइल का वज़ीर आज़म जंग के दौरान उनका मुल्क दौरा करे और ये खबर भी इसराइल लीक करे। अब उस खबर के लीक होने के बाद रात के मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से एक वजाहत जारी की जाती है कि नहीं, इसराइल झूठ बोल रहा है, ये झूठा दावा है। ना तो 24, ना 25, ना 26 मार्च को कोई भी इसराइल से तैयारा यूएई की सरजमीन पर नहीं उतरा। डिनाइल दिया गया, लेकिन ये खबर लीक हो चुकी थी। ये ट्रेन मिस कर चुके थे दुबई के शेख, और उसके बाद ये ट्रेन जो है पहुंची है ईरान, और वहां से जो जवाब आया, पहले नंबर पर तो है अमेरिका, दुश्मन नंबर 1, फिर इसराइल, और अब तीसरी पोजीशन पर यूएई को रख दिया गया है। ऑफिशियली तौर पर अब्बास अरागची साहब ने जो गुफ्तगू की है वो आपके सामने रखेंगे, और ये जो रायता फैला है, अब क्या यूएई इसका बोझ उठाएगा, इसको संभाल पाएगा, या फिर अब तबाही तबाही और सिर्फ तबाही है, और मुस्तकबिल जिनको आईने में नजर आना शुरू हो चुका है, अब वो हाथ पांव मारते हुए जो इसराइल ने ट्रैप तैयार किया था जिसमें वो फंस चुके हैं, अब उस ट्रैप से निकलने का रास्ता कोई उनके पास है या नहीं, या फिर दुबई के इख्तिताम का आगाज हो चुका है। दूसरी जानब इससे दूसरी दुनिया में चलते हैं जो बिल्कुल पैरेलल वर्ल्ड इस वक्त चीन में चल रही है। डोनाल्ड ट्रंप साहब अपनी जिंदगी के दूसरे दौरे में चीन पहुंच चुके, और इस दौरे का पहला दिन इंतहाई एक्टिव रहा, जिसमें डोनाल्ड ट्रंप साहब ने फॉक्स न्यूज को इंटरव्यू देते हुए 2-3 ऐसे दावे किए हैं जिनका चीनी सदर ने मुंह पर तकरीब के दौरान जो जवाब दिया है वो देखने लायक है। वो जो रेड लाइन डोनाल्ड ट्रंप के लिए ड्रॉ की गई थी, उस रेड लाइन पर पांव आते आते अब डोनाल्ड ट्रंप क्या करेंगे? क्या क्रॉस उस लाइन को करेंगे, या फिर अपनी खैर मनाते हुए तिजारत की जंग में सरेंडर करते हुए इन मामलात को, ताइवान हो, इंसानी हकूक हो, चीन की सियासत हो, चीन की क़यादत हो, चीन के अंदरूनी मामलात हो, या ईरान का मामला हो, उस पर अपनी हद में रहेंगे, या फिर सुपर पावर की तड़ी लगाते हुए चीन को, ड्रैगन को झंझोड़ने जगाने की कोशिश करेंगे। दूसरी जानब जेडी वैंस साहब जो अपने सीने पर मुज़ाकरात का तमगा सजा चुके, और शायद उनकी भी कोशिश होगी इस जंग का मुकम्मल खात्मा हो, ताकि वो अगले सदर के ओहदे के लिए अपने आप को कैंडिडेट के तौर पर पिच कर सके। उन्होंने मुज़ाकरात के हवाले से पॉजिटिव गुफ्तगू की है, लेकिन ईरान की जानिब से जो गुफ्तगू की गई है कि अमेरिका की इस बदमाशी को तारीख के कूड़ेदान में फेंकेंगे, और इसराइली मीडिया जो इस वक्त आग लगाने की कोशिश कर रहा है, उस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखते हैं। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और जिनके पास चैनल मेंबरशिप और सुपर गिफ्ट्स का ऑप्शन आ रहा है वो इस्तेमाल कीजिए और चैनल को सपोर्ट कीजिए। सबसे पहले चलते हैं चीन, जहां पर एक तो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू दिया है, उसमें कुछ दावे किए, और उसके बाद चीनी सदर की तकरीर का वो हिस्सा जो उन रेड लाइंस को दोबारा बावर कराने के लिए डोनाल्ड ट्रंप के कानों में घुसाए गए हैं, उनकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। जनाब सबसे पहले बात कर लेते हैं डोनाल्ड ट्रंप की। उन्होंने फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू देते हुए चीनी सदर के हवाले से ये दावा किया है कि जनाब चीनी सदर जो हैं ईरान के मामले पर हमें मदद की पेशकश कर रहे हैं। चीन ने ईरान को फौजी साजोसामान भी फराहम ना करने का वादा किया है। चीनी सदर ईरान के साथ एक मुआहदा आबने हुर्मुज़ को खुला देखना चाहते हैं, ये डोनाल्ड ट्रंप साहब ने फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू देते हुए कहा। चीन खित्ते में इस्तेहकाम और तवानाई की आज़ाद नकलो हरकत को बरकरार रखना चाहता है। चीन ने 200 बोइंग जेट्स आर्डर करने पर इत्तफाक किया है। तकरीब से खिताब में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा
चीन और अमेरिका के लोग एक दूसरे की तरक्की में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। बाहमी एहतराम तरक्की का पहला जीना है। तिजारत और इक़्तिसादी तावन वक्त की अहम ज़रूरत है। चीनी सदर के साथ बातचीत इंतहाई मस्बत और तामीरी रही। चीन और अमेरिका की तल्लुकात दुनिया पर सबसे ज़्यादा असरअंदाज होते हैं। दोनों ममालिक के दरमियान आने वाली कई दहाइयों तक बेहतरीन और मजबूत तल्लुकात कायम रहेंगे। माजी में भी मुश्किलात आई, हमने मिलकर उन्हें हल किया। मैं हर एक से ये कहता हूँ, चीनी सदर अजीम रहनुमा हैं। डोनाल्ड ट्रंप खुद भी खुशामद पसंद है और दूसरों की भी बटरिंग करने में जनाब आखिरी हद तक चले जाते हैं। ये वही चीनी सदर हैं जिनके बारे में माजी में उनकी गुफ्तगू पड़ी हुई है, जो माजी का रिकॉर्ड का हिस्सा है। अब ये बीजिंग में खड़े होकर चीनी सदर को अजीम रहनुमा करार दे रहे हैं। और चीनी सदर ने जो मैसेज इनके दौरे से पहले पहुंचाया था कि 4 रेड लाइन है जिनको क्रॉस नहीं करना। ताइवान पर बात नहीं होगी, इंसानी हकूक़ की बात नहीं होगी, चीन के जनाब पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में बात नहीं होगी, और इसके अलावा चीन के अंदरूनी मामलात में किसी की किस्म की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इन रेड लाइंस को अब डोनाल्ड ट्रंप के कानों में घुसाया गया है और चीनी सदर ने जो तकरीर किया उसका थोड़ा सा पोर्शन मैं आपके सामने रख देता हूं। और उसके बाद जेडी वैंस और ईरान की जानिब से जो वाइब्स आ रही हैं, इसराइली मीडिया जंग का बिगल बचा चुका, उस हवाले से गुफ्तगू करते हैं। पहले जनाब चीनी सदर ने डोनाल्ड ट्रंप को क्या खरी खरी सुनाई है। ताइवान की आज़ादी और हमने एक साथ नहीं चल सकते। मसले को दुरुस्त तरीके से ना संभाला गया तो दोनों मुल्कों में तसादम होगा। चीनी सदर का ट्रंप को 2 टोक पैगाम। अमरीकी सदर के एजाज़ में तकरीब से खिताब में कहा, दुनिया इस वक्त ईरान तनाज़े और आलमी सप्लाई के संगीन चैलेंजेस गुजरी है। दोनों ममालिक को एक दूसरे के साथ मिलकर चलने का सही रास्ता तलाश करना चाहिए। हरीफ के बजाय शराकतदार बने। तिजारती जंग में कोई फातह नहीं। तमाम आलमी बहरानों का हल सिर्फ सफारतकारी और मुज़ाकरात में। इख्तिलाफ के बावजूद चीन और अमेरिका को बाहमी एहतराम और अमन बकाए बाहमी के असूलों पर चलना होगा। चीन की तरक्की और अमेरिका ग्रेट का नारा एक साथ चल सकते हैं। ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है, क्योंकि इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप की कोशिश है कि पूरी दुनिया को धमकाया जाए, टैरिफ लगाए जाएं, अपनी मर्जी से तिजारत की जाए, और चीन के साथ भी उनकी जो टसल स्टार्ट हुई थी उसका अंजाम भी उन्हें भुगतना पड़ा था। अब चीनी सदर खुद मुंह से कह रहे हैं कि चीन की तरक्की को अमेरिका ग्रेट वाले नारे से कोई मसला नहीं है। चीन अपना रास्ता खुद बना लेगा। पहले आपकी इक्तिसादी हालत बेहतर हो, उसके बाद दुनिया खुद ही आपकी बातें मानना शुरू कर देते हैं। कहते हैं मुत्तफ़िक़ हैं कि चीन और अमेरिका तल्लुकात दुनिया में सबसे अहम है। हरीफ नहीं, एक दूसरे का एहतराम ही तल्लुकात को मुस्तहकम बनाने की कुंजी है। इन बातों के दरमियान कहीं भी ना जंग का जिक्र आता है, ना ईरान का उस तरह जिक्र आता है, और ना ही आबने हुर्मुज़ पर कोई वाज़ेह पोजीशन नजर आती है, सिवाय इस दावे के जो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने किया है। अब देखना यह है, जो कल भी मैंने और ईसा नकवी साहब ने एक वीडियो की थी जिसमें 48 घंटों को इंतहाई अहम तरीन करार दिया था, और पाकिस्तान के हवाले से भी जो इसराइल प्लान बना के बैठा हुआ है, जो पाकिस्तान को भी रडार पर रखा हुआ था, उस हवाले से भी गुफ्तगू की थी। अब 24 घंटे गुजर चुके। अगले 24 घंटे में एक तो फिर जेडी वैंस साहब बड़े पुरुमीद हैं कि जनाब मुज़ाकरात आगे बढ़ रहे हैं, और दूसरी जानब अब्बास अरागची साहब ने जो तकरीर की है वो भी आपके सामने रख देता हूँ, ताकि थोड़ी सी सूरत हाल अगले 24 घंटे के लिए वाज़ेह हो जाए। एक तो ईरान के साथ मुज़ाकरात में पेशरफ जारी है। जेडी वैंस जो अमरीकी नायब सदर हैं, उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू किया है। ये वही जो ग्रेट हॉल ऑफ चाइना के जनाब छत को, सीलिंग को देखकर हैरान थे और लोगों से पूछ रहे थे कि इतनी आला शान छत आपने कैसे बनाई। और उनकी वीडियो माजरत के साथ वो मार्को रूबियो साहब की वीडियो जो है वो इस वक्त बहुत ज़्यादा वायरल है। लेकिन जेडी वैंस साहब जो मुज़ाकरात के करदा दरता थे पहली बैठक के, अब उनकी कोशिश यही है कि किसी तरीके से ये मुज़ाकरात जो है अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचे, और ईरान इस जंग से जिसके इस अमेरिका को, सुपर पावर को नाकू चने चपवाए हैं, उसको किसी तरीके से मुज़ाकरात की टेबल पर बिठा के एक मुआहिदा जो है वो दस्तखत उस पर करवा लिए जाएँ, और फिर दुनिया के सामने अमरीकियों को ये दिखाया जाए कि जेडी वैंस वो जादुई शख्सियत हैं जो जंगें ख़त्म करने वाली हैं। डोनाल्ड ट्रंप का दावा कि वो जंगें ख़त्म करने वाले हैं, हर जगह जंग शुरू करने वाले हैं और दुनिया को तबाही और तीसरी आलमी जंग के दहाने पर खड़ा कर चुके। अब जेडी वैंस ने जो गुफ्तगू किया उसमें उनने बातचीत, कहते हैं कि इतनी
اتنی پیش رفت ہونی چاہیے کہ صدر ٹرمپ کی ریڈ لائن کو مطمئن کیا جا سکے۔ امریکی صدر چاہتے ہیں کہ ہم ایسے حفاظتی اقدامات کر لیں جن کے نتیجے میں ایران کبھی ایٹمی ہتھیار حاصل نہ کر سکے، بے شک اسرائیل ایٹم بم بنا کر بیٹھا رہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کہتے ہیں ابنائے ہرمز پر کوئی ٹیکس نہیں لگا سکتا۔ امریکہ چین متفق ہیں۔ امریکہ چاہتا ہے چین ایران پر دباؤ ڈالے اور اسے خلیج میں اقدامات روکنے پر آمادہ کرے۔ یہ بات ہو گئی چین امریکہ کی۔ اب آتے ہیں ایران، جو اس جنگ کا سب سے بڑا سٹیک ہولڈر ہے، جو فاتح کی یعنی کہ جو وکٹری سٹینڈ ہے اس پر کھڑا ہوا پوری دنیا کو نظر آ رہا ہے۔ اب ایران کے وزیر خارجہ عباس اراغچی صاحب جو برکس کے اجلاس میں شریک تھے، وہاں پر انہوں نے تقریر کرتے ہوئے امریکہ کے حوالے سے، اپنی فارن پالیسی کے حوالے سے، جنگ کے حوالے سے جو گفتگو کی ہے وہ ذرا سن لیجئے۔ امریکی غنڈہ گردی کو تاریخ کے کوڑے دان میں ڈالنے کا وقت آ گیا ہے۔ امریکہ اور اسرائیل عالمی قوانین کی خلاف ورزی میں ملوث ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا برکس اجلاس میں خطاب، کہا ایران اپنے دفاع کے لیے ہر حد تک جانے کو تیار ہے۔ ایران سفارتکاری کے دروازے کھلے رکھنا چاہتا ہے۔ ایران سے متعلق کسی مسئلے کا فوجی حل ممکن نہیں۔ یہ ہے وہ عقل اور لاجک جو چاہتی ہے کہ جنگیں مسائل حل نہیں کرتی، مذاکرات سے، سفارتکاری سے مسائل حل ہوتے ہیں، اور جنگ ہمیشہ صرف تباہی لاتی ہے۔ ایرانی قوم دباؤ اور دھمکیوں کے سامنے نہیں جھکے گی۔ برکس ممالک امریکی اور اسرائیلی جارحیت کی مذمت کریں۔ عالمی اداروں کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال ہونے سے روکنا ہوگا۔ خطے میں عدم استحکام کسی کے مفاد میں نہیں۔ اب آتی ہیں وہ لائنیں جس کی پوری خبر میں جا کے آگے رکھتا ہوں۔ متحدہ عرب امارات ایران مخالف کارروائیوں میں براہ راست ملوث تھا۔ ایران پر حملے شروع ہوئے تو متحدہ عرب امارات نے مذمت تک نہیں کی۔ ایران سے متعلق یو اے ای اپنی پالیسی پر نظر ثانی کر رہا ہے، اور کیا وہ میں پوری خبر اب آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے متحدہ عرب امارات کو ایران مخالف کارروائیوں میں براہ راست ملوث قرار دے دیا۔ ایرانی وزیر خارجہ نے برکس سے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یکجہتی کی خاطر متحدہ عرب امارات کا نام نہیں لیا۔ جب ایران پر حملے شروع ہوئے تو متحدہ عرب امارات نے مذمت تک نہیں کی۔ ایران سے متعلق متحدہ عرب امارات اپنی پالیسیوں پر نظر ثانی کرے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے کہا، آگے پھر سارا ان کا امریکہ کے حوالے سے بیان ہے، اور آخر میں جو کل سے خبر اس وقت سب سے زیادہ ہاٹ ٹاپک ہے کہ کیا اسرائیلی وزیر اعظم نے یو اے ای کا دورہ کیا، کیا محمد بن زائد صاحب سے ان کی ملاقات ہوئی؟ تو اسرائیلی میڈیا، اسرائیلی وزیر اعظم تو یہ خبر لیک کر کے شاید اپنے بستروں پر سو چکے ہوں، لیکن بے چینی جو ہے وہ یو اے ای میں بڑھ چکی ہے، اور مسلم دنیا میں بھی۔ ایک تو جب وہ خبر آئی تھی کہ ایئر ڈیفنس سسٹم اسرائیل نے خود اپنے فوجی بھیج کر ایران یو اے ای میں نصب کیا ہے، اور یو اے ای کی حفاظت کے لیے جناب اسرائیلی فوجی پہنچے، یہ خبر ابھی ہضم نہیں ہوئی تھی۔ اوپر سے کل رات کو یہ خبر پھوڑ دی گئی کہ جناب نیتن یاہو جو ہے وہ یو اے ای کا دورہ کرتا ہے، اور نہ صرف وہ بلکہ اس کی ملٹری قیادت جو ہے وہ دو دورے کرتی ہے۔ پھر لوگوں نے پورا ڈیٹا نکالا فلائٹس کا، اور بتایا کہ 24 سے 26 مارچ کے دوران 2 فلائٹس جو ہیں وہ یو اے ای اسرائیل سے آتی ہیں، اور ان فلائٹس کا ڈیٹا شیئر کرنے کی دیر تھی کہ جناب جسے کہتے ہیں نا باجی ڈر گئے۔ اب یو اے ای نے رات گئے، ان کی فارن پالیسی کی منسٹری جو ہے اس نے ایک پریس ریلیز جاری کی جس میں اس کا ڈینائل دیا گیا کہ نہ تو نیتن یاہو نہ ہی ان کی ملٹری قیادت یو اے ای آئی ہے، نہ ان کا استقبال ہوا ہے، اور نہ ہی یہاں پر ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ تو پھر اس سارے کردے دھرنے کا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ جناب اب جیسے سامنے ایک ٹارگٹ رکھا جاتا ہے جس پہ سرخ دائرہ کھینچ کر جس پر نشانے کی جگہ بنا دی جاتی ہے کہ ایران کے لیے یو اے ای کو نشانے پر رکھوایا گیا ہے کہ بھائی ہم تو ان کے ساتھ مل کر جنگ کے دوران بھی ایران کو تباہ کرنے کی جناب پالیسیوں پر مل بیٹھ کر مشورہ کرتے رہے ہیں، اب تم جانو اور یو اے ای جانو۔ یو اے ای بھی کھل کر تقریباً سامنے آ چکا ہے ایران کے معاملے پر۔ ان کے حکومت کے غیر سرکاری ترجمان جو ہیں وہ پاکستان کے حوالے سے جو بکواس کرتے ہیں، جو ایران کے حوالے سے وہ اظہار کرتے ہیں، وہ سب کے سامنے، وہ ڈکا چھپا نہیں ہے۔ اور یو اے ای، اسرائیل، انڈیا اور کوریا، یہ میں پچھلی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ ایک نیا الائنس بنتا ہوا نظر آ رہا ہے جس میں یو اے ای چاہتا ہے کہ جو اس کے ساتھ ہوا ہے اس کا بدلہ ایران سے، اس کی نیوکلیئر پاورز،
اس کی میزائل ٹیکنالوجی، اس کی ڈرون ٹیکنالوجی جب تک ختم نہیں ہوتی تب تک جنگ مسلط رکھی جائے۔ یو اے ای اس حق میں نہیں ہے یہ جنگ اس لیول پر آ کے، اس پوزیشن پر آ کے رک جائے، کیونکہ آج بھی اسرائیلی میڈیا جو اس وقت دعویٰ کر رہا ہے، جو رپورٹ کر رہا ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ جو خبر اسرائیلی نشریاتی ادارے کا دعویٰ، واشنگٹن نے تل ابیب کو اس امکان سے آگاہ کیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ایران کے اندر ممکنہ فوجی حملوں کا حکم دے سکتے ہیں۔ تو اس میں جیت کس کی ہے، ہار کس کی ہے، یہ تو وقت ڈیسائیڈ کرے گا، لیکن ابھی تک کی جتنی یہ 28 فروری کے بعد کی صورتحال ہے اس کے مطابق ایران نے نہ صرف امریکہ کو، ایران نے اسرائیل کو، ایران نے کویت کو، بحرین کو، قطر کو، سعودی عرب کو اور یو اے ای کو ایک سبق ضرور پڑھایا کہ اپنی ساورینٹی کے لیے جہاں جہاں ٹارگٹ آپ کو نظر آتے ہیں ان کو اڑا کر رکھ دیا جائے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کیا چین کو مطمئن کر کے وہاں سے نکلتے ہیں، ان کو کانفیڈنس دے کے نکلتے ہیں، کیونکہ وہاں پر کھڑے ہو کر ڈونلڈ ٹرمپ کبھی بھی جنگ کی دھمکی، ایران کے خلاف کارروائی کی دھمکی کا بیان نہیں دیں گے، کیونکہ رد عمل جو ہوگا وہ بہت شدید ہوگا۔ اب اگر چین کچھ نرمی یا نرم لہجہ ایران والے معاملے میں ڈونلڈ ٹرمپ کو شو کراتا ہے تو وہ پکی نشانی ہوگی کہ ڈونلڈ ٹرمپ پھر وہ غلطی کرے گا جس کی سزا آنے والی صدیاں شاید امریکہ بھول جائے بھگتے، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ سپر پاور کو ختم کرنے کا جو پہلا قدم اٹھا چکے ہیں، اب اس کے بعد سپر پاور جو ہے اس کے ملبے کے دور دور تک بکھرنے کے نشانات، علامتیں اور سارے ثبوت سامنے آنا شروع ہو چکے ہیں، کیونکہ ایک بیوقوف لیڈر پوری قوم کو ذلیل بھی کروا سکتا ہے اور دنیا میں بدنامی، رسوائی، ذلت کا توق جو ہے وہ گلے میں پہنا سکتا ہے، کیونکہ جب لیڈر سیانہ ہوگا، عقل مند ہوگا، اپنے ملک کے ساتھ مخلص ہوگا تو پھر وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی طرح کے فیصلے نہیں کرے گا کہ ایران جیسے ملک کے ساتھ جتنی چپیڑیں وہ کھا چکا ہے، شاید ہی امریکی کوئی صدر ایسا ہو جس کی اتنی انسلٹ دنیا میں کسی نے دیکھی ہو جتنی ڈونلڈ ٹرمپ کے حصے میں آئی ہے۔ اور دوسری جانب ایران نے اب بھی وہی اظہار کیا ہے کہ تمہاری غنڈہ گردی آپ نے ہرمز میں بہا دی جائے گی، تاریخ کے کوڑے دان میں پھینک دی جائے گی۔ کرامت مغل کو فی الحال اس ویڈیو سے اجازت دیجیے، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا اور کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اللہ حافظ۔